सबसे बड़ी जो नेकी अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया, अहादीस में मौजूद है कि उन्होंने फरमाया तुम्हें से बेहतरीन वो है जो मर्द अपनी बीवी के लिए और बीवी अपने मर्द के लिए अच्छी हो। तमाम इबादतों से बढ़कर इबादत है। अरे वाह, ये जोड़े आसमानों पे बनते हैं, ये सच्ची है क्या? पहले मिल चुके होते हैं आसमानों में, फिर यहाँ पे ज़मीन में मुलाकात होती है? अभी फिजा मैंने स्टार्ट में कहा कि अल्लाह की एक स्कीम है। अल्लाह की स्कीम के मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में किसी को भी उतारने से पहले आसमान पर उसका तमाम लोहे महफूज में जो जो उसने करना है वो लिखा हुआ है। तो रूहों का मिलाप तो हो चुका होता है? जब रूहें वहाँ पर हैं तो उसको सेलिब्रेट सिर्फ दुनिया में आकर करते हैं। अच्छा। रिश्ता ऑलरेडी वहाँ तय हो चुका होता है। अच्छा। जैसे मैंने कहा कि रिश्ता तो खुद अल्लाह ने तय किया ना आदम हव्वा का। तो वैसे तो तमाम कायनात अल्लाह ताला के हुक्म पे चलती है, लेकिन ये रिश्ता अल्लाह को इतना पसंद है कि अल्लाह बाकायदा खुद आसमानों पे रूहों का मिलाप करवाते हैं और फिर इस दुनिया में आकर हम उस रूहों के मिलाप को सिर्फ सेलिब्रेट करते हैं, लीगलाइज करते हैं। अच्छा। सिर्फ निकाह पढ़ते हैं उसका। ऑलरेडी रूहें मिल चुकी होती हैं। अच्छा। अब सवाल ये पैदा होता है अगर रूहें आसमान पे मिलती हैं, अल्लाह मिलाप कराते हैं, फिर दुनिया में प्रॉब्लम क्यों पैदा होती है? असल में ये प्रॉब्लम आती है मेरे और मेरी बीवी के इंतशार की वजह से। अच्छा। देखिए ये किसी खास मर्द या औरत के साथ महदूद नहीं है कि उन जो इख्तलाफ है वो इंसानी फितरत का हिस्सा है। क्योंकि इंसान को जब बनाया गया तो फरिश्तों से बहुत अलग करके बनाया गया ना। फरिश्तों के सामने तो कोई दूसरा इंतशार, दूसरा रास्ता ही नहीं है, मगर इंसान के सामने अच्छाई और बुराई दोनों रास्ते रखे गए। सबसे बड़ी जो नेकी अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया, अहादीस में मौजूद है कि उन्होंने फरमाया तुम्हें से बेहतरीन वो है जो मर्द अपनी बीवी के लिए और बीवी अपने मर्द के लिए अच्छी हो। तमाम इबादतों से बढ़कर इबादत है। अरे वाह, ये खुद एक देखिए शादी का इंस्टीट्यूशन एक इबादत है। वाह। इस इबादत को हम खराब कर देते हैं। तीसरी चीज तो कुरान में अल्लाह ने फरमाई कि मैंने क्यों उसको पैदा किया, अल्लाह ने कहा रहमत के लिए। रहमत से मुराद ये है कि मैं अपनी बीवी के लिए और बीवी मेरे लिए रहमत हो। यानी मैं दुनिया जहान से थक के, चूर होके, परेशान होके, दुखी होके, एग्जाइटी, डिप्रेशन, परेशान, जेब खाली में घर जाऊं तो मुझे वो दामन मिले जो रहमत की उम्मीद जिससे मुझे मिले। मुझे तो लगता है इस टॉपिक पे रोज़ भी बात करें तो कम है, क्योंकि जिस तरह से घर में मसाइल हैं, जिस तरह से घरों में झगड़े, आग बगौला है, रिश्ते ख़राब हो रहे हैं, इसमें मुझे लगता है अगर कोई ऐसे लोग जो बहुत समझदार हैं, जिनकी बात को आप समझते हैं या जिनको समझाना आता है, तो उनकी तरफ से बड़ी रहनुमाई होती है। और ऐसी बातें करने से भी ना, क्योंकि जो सोशल मीडिया है, जिस तरह की आपने देखा होगा छोटी छोटी बात को भी ना लेके तो बहुत ज़्यादा बंदे को ऐसी आग बगौला कर देता है। तो हम अगर ऐसे शोज़ करें, ऐसे कंटेंट पे बात करें तो बहुत से लोगों के घर बच सकते हैं, बहुत से लोगों को दिमाग पलट सकते हैं, लोगों के जहन चेंज हो सकते हैं। इसलिए आज हमने बुलाया प्रोफेसर डॉक्टर काशिफ फराज साहब को, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बात में बड़ा वज़न होता है और बड़ी सोच के साथ और बड़ी रिसर्च के साथ जो है ना, अपने तजुर्बे के साथ वो बात आपको समझाते हैं और बात करते हैं। हम बात करेंगे कामयाब शादी का राज क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। क्या होता है कामयाब शादी का राज, बताइए ज़रा। शादी से पहले हम निकाह की बात करते हैं, जो बुनियादी तौर पर इस्लाम का तसव्वुर है। निकाह क्या है, जो डेफिनेशन मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, आपने आज तक नहीं सुनी होगी जी। अल्लाह ताला ने कायनात को चलाने के लिए एक स्कीम रखी हुई है, एक फंक्शन अल्लाह ताला के जहन में। अल्लाह की उस स्कीम में लोगों की शिरकत का नाम निकाह है। जिस दिन अल्लाह की इस स्कीम में इंतशार आ जाए, जो कि मियाँ या बीवी की तरफ से आता है, तो अल्लाह की स्कीम इस दुनिया में इंतशार की वजह से ख़राब हो जाती है। तो कामयाब शादी का मतलब यह है कि अल्लाह की उस स्कीम को एक्सेप्ट करना, उसको मानना, उसमें शिरकत करना और उस शिरकत के तहत बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना, इसका नाम है शादी, इसका नाम है निकाह। क्या बात है। अब जो आपने सवाल किया कि ये क्या चीज़ है, कायनात का पहला रिश्ता जो खुद अल्लाह ताला ने कायम किया वो मियाँ बीवी का रिश्ता है, वो आदम और हव्वा का रिश्ता है। इससे पहले कायनात में कोई और रिश्ता ही नहीं था। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये रिश्ता अल्लाह ताला को खुद सबसे ज़्यादा पसंद है, तभी तो उसने पहला रिश्ता ये पैदा किया। ये पहली उसकी खूबी। दूसरी खूबी ये दुनिया का वाहिद गैर खूनी रिश्ता है जो खूनी रिश्तों को जन्म देता है। दुनिया का कोई रिश्ता ऐसा नहीं जो इस गैर खूनी रिश्ते के बगैर खूनी बन सके। वो माँ है, बाप है, फुफ्फो है, खाला है, मासी है, चचा है, ताया है, दादा है, नानी है, नाना है, कोई भी रिश्ता है, बेटा है, बेटी है, वो इस गैर खूनी रिश्ते की मरहून मिन्नत है। नंबर 3, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जगह जगह, आप देखें सूरह रूम में आयत नंबर 21 में, सूरह अराफ में आयत नंबर 189 में, सूरह आल इमरान में आयत नंबर 159 में, सूरह बकरा में, अल्लाह ताला ने 4, 5, 6 जगह ये कहा है कि मैंने तुम्हारी ही जिन्स में से, तुम में से ही तुम्हारे लिए औरत को पैदा किया। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम ये कहते हैं कि मर्द और औरत गाड़ी के 2 पहिए हैं, तो इस बात पे मुझे इख्तिलाफ है। मर्द और औरत गाड़ी का एक ही पहिया है।
وہ دونوں ایک سائڈ پر ہیں کیونکہ ایک ہی جنس سے پیدا کیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کو برابر پیدا کیا, اسی لیے تو اللہ نے ان کا رشتہ برابر کا بنایا. تو نکاح یا شادی یا کامیابی دراصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس سکیم کے مطابق چلنا جو اس کے ذہن میں تھی بناتے وقت. تو کامیاب شادی یہ ہے کہ جب آپ نے قول و فعل آپ کا آ گیا دوسرے کے ساتھ, پلیج کر دیا آپ نے, اب آپ نے آخری سانس تک اس کو کس طریقے سے لے کر چلنا ہے. کاشف صاحب تھوڑی سی اور گہرائی پہ جا کے بات کریں گے, یہ جو ہم مگر بریک بھی امپورٹنٹ ہے, بڑا زبردست سوال ہے, میں نے آپ نے سننا ہے اور مجھے پتا ہے کیا جواب آئے گا آپ کی طرف سے, مگر بریک کے بعد ہم پوچھیں گے جوڑے جو آسمانوں میں بنتے ہیں نا اس کے بارے میں, کیا حقیقت ہے, کیا سچائی ہے, اور کس طریقے سے جو یہ دو لوگوں کا ملاپ ہوتا ہے اس دنیا میں, یہ کیا ہے. کامیاب شادی کا راز ہم آج اس کے اوپر بات کر رہے ہیں اور کاشف فراز صاحب ہمیں یہاں پر رہنمائی کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہی سنتے آئے جوڑے بنتے ہیں آسمانوں میں, احمد جہازیب کا گانا مجھے یاد آ جاتا ہے کیونکہ اس میں اس ڈرامے میں میں نے ہی کام کیا تھا, ہم اسی کے اوپر پوری سچویشن کے اوپر جو ہے ہم نے پوری سٹوری نریٹ کی تھی. یہ جوڑے آسمانوں پہ بنتے ہیں, یہ سچی ہے کیا پہلے مل چکے ہوتے ہیں آسمانوں میں پھر یہاں پہ زمین میں ملاقات ہوتی ہے؟ ابھی فضا میں نے سٹارٹ میں کہا کہ اللہ کی ایک سکیم ہے. اللہ کی سکیم کے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں کسی کو بھی اتارنے سے پہلے آسمان پر اس کا تمام لوح محفوظ میں جو اس نے کرنا ہے وہ لکھا ہوا ہے. تو روحوں کا ملاپ ہو چکا ہوتا ہے. جب روحیں وہاں پر ہیں تو اس کو سیلیبریٹ صرف دنیا میں آ کر کرتے ہیں. رشتہ آلریڈی وہاں طے ہو چکا ہوتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ رشتہ تو خود اللہ نے طے کیا نا آدم و حوا کا, تو ویسے تو تمام کائنات اللہ تعالیٰ کے حکم پہ چلتی ہے, لیکن یہ رشتہ اللہ کو اتنا پسند ہے کہ اللہ باقاعدہ خود آسمانوں پہ روحوں کا ملاپ کرواتے ہیں اور پھر اس دنیا میں آ کر ہم اس روحوں کے ملاپ کو صرف سیلیبریٹ کرتے ہیں, لیگلائز کرتے ہیں, صرف نکاح پڑھتے ہیں اس کا. آلریڈی روحیں مل چکی ہوتی ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر روحیں آسمان پہ ملتی ہیں, اللہ ملاپ کراتے ہیں, پھر دنیا میں پرابلم کیوں پیدا ہوتی ہے؟ اصل میں یہ پرابلم آتی ہے میرے اور میری بیوی کے انتشار کی وجہ سے. دیکھیے یہ کسی خاص مرد یا عورت کے ساتھ محدود نہیں ہے کہ جو اختلاف ہے وہ انسانی فطرت کا حصہ ہے. کیونکہ انسان کو جب بنایا گیا تو فرشتوں سے بہت الگ کر کے بنایا گیا نا. فرشتوں کے سامنے تو کوئی دوسرا انتشار, دوسرا راستہ ہی نہیں ہے, مگر انسان کے سامنے اچھائی اور برائی دونوں راستے رکھے گئے. جب میں اس سکیم کے تحت جو اللہ نے بنائی تھی صحیح نہیں چلتا یا عورت صحیح نہیں چلتی تو اس میں انتشار پیدا ہو جاتا ہے. اور روحوں کا ملاپ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ نے روحوں کا ملاپ کیا تو اس کائنات میں ہمیشہ رہنا ہے. وہ اس وقت رہے گا جب مرد اور عورت اس سکیم کے تحت صحیح انداز میں, مثلا میں آپ کو قرآن کی 3 الفاظ بتاتا ہوں, نکاح کرتا کیوں ہیں ہم. اللہ تعالیٰ نے ایک تو ہے نا جو میں اور آپ سوچ کے نکاح کرتے ہیں کہ کیوں کر رہے ہیں دنیا میں, لیکن اللہ نے کیوں اس کو نکاح کو ضروری قرار دیا, اللہ نے شادی کو ضروری کیوں قرار دیا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ 3 وجوہات ہیں کہ میں تمہارا نکاح کہتا ہوں کرو تم. پہلی کیا ہے؟ سکون کے لیے. اچھا اب دیکھیے نا, اللہ نے روحوں کا ملاپ کروایا آسمانوں پہ سکون کے لیے. اب اگر مرد عورت کو اور عورت مرد کو سکون نہ دے تو اس میں اللہ کی اس سکیم کا تو کوئی قصور نہیں. میں نے غلطی کی نا کوئی نہ کوئی, شادی نہیں رہے گی, پہلی بات. دوسری اللہ کہتا ہے مدت کے لیے. مدت کیا ہے؟ مدت محبت کا اگلا قدم ہے, یعنی ایسی محبت جس کے اندر ادب بھی شامل ہو, تو اسے مدت کہتے ہیں. اگر مرد عورت کا, عورت مرد کی مدت نہیں کرے گی تو اللہ کی اسکیم کے اندر پھر پرابلم پیدا کر دیا آپ نے. تو اللہ نے تو نہیں کہا کہ مدت نہ دو ایک دوسرے کو. اب دیکھیں ایک عورت 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے مگر اس کے باوجود اگر مرد کے ساتھ بد زبانی کرتی ہے اور شادی میں سکون نہیں ہے, پھر یہ کامیاب شادی تو نہیں. ایک مرد جا کے حج عمرے سب کر رہا ہے, زکوٰۃ دے رہا ہے, غریبوں کو کھانا کھلا رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے, گھر آ کے اپنی بیوی کو کہتا ہے شٹ اپ, تو پھر یہ اس میں سکون تو کوئی نہیں ہوا. دیکھیے سب سے بڑی جو نیکی اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا, احادیث میں موجود ہے کہ انہوں نے فرمایا تمہیں سے بہترین وہ ہے جو مرد اپنی بیوی کے لیے اور بیوی اپنے مرد کے لیے اچھی ہو. تمام عبادتوں سے بڑھ کر عبادت ہے. یہ خود ایک دیکھیے شادی کا انسٹیٹیوشن ایک عبادت ہے. اس عبادت کو ہم خراب کر دیتے ہیں. تیسری چیز تو قرآن میں اللہ نے فرمائی کہ میں نے کیوں اس کو پیدا کیا, اللہ نے کہا رحمت کے لیے. رحمت سے مراد یہ ہے کہ میں اپنی بیوی کے لیے اور بیوی میرے لیے رحمت ہو. یعنی میں دنیا جہان سے تھک کے, چور ہو کے, پریشان ہو کے, دکھی ہو کے, انگزائٹی, ڈپریشن, پریشان, جیب خالی, میں گھر جاؤں تو مجھے وہ دامن ملے جو رحمت کی امید جس سے مجھے ملے. تو سر یہ بے سکونی کا رشتہ جو بنا لیا آج کے معاشرے میں, جو شادی جو ہے وہ ایک بے سکونی کا رشتہ ہو گئی ہے. بہت سے لوگ تو ڈرتے بھی ہیں, گھبراتے ہیں, شادی نہیں کرتے. وہی بات کرتے ہیں جو یہ کھائے تو پچھتائے, لڈو کوئی نہ, جو کھائے تو بھی پچھتائے, نہ کھائے تو بھی پچھتائے. مگر خیر اس پہ بھی بات کرتے ہیں, ایک بریک لے لیتے ہیں, پھر ڈیٹیل میں آپ بتائیے گا کہ یہ جو بے سکونی بنا دیا ہے شادی کو, جو کہ سکون کا نام ہے, اسے کیسے بچا جا سکتا ہے. we'll talk about the solutions. Take a break.